अस्सलाम वालेकुम। अगर आप गैर मुस्लिम हैं तो इस वीडियो को अभी के अभी छोड़ के जा सकते हैं, लीव कर सकते हैं। लेकिन अगर आप एक मुस्लिम हैं तो फिर ये वीडियो ख़ास आपके लिए। इस वीडियो में आपको आपके हर सवाल का जवाब मिल जाएगा जो कि आप थंबनेल पर देखकर इस वीडियो पर आए हैं। यकीनन मैं आपको हर सवाल का जवाब क्लियर कर दूंगा, लेकिन ये वीडियो आपको लास्ट तक देखनी है। यकीनन ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने जा रही है। और मैं आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं कहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए या फिर बेल आइकन को दबाइए। इफ़ यू लाइक माय वीडियो माय इंफॉर्मेशन सो यू कैन दिस, बट अदरवाइज यू कांट दिस। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये एक ऐसा सवाल है जो हर मुसलमान के दिमाग में चलता रहता है और यहाँ तक कि गैर मुस्लिम के दिमाग में भी चलता है कि आखिर नमाज पढ़ते वक्त किसी भी मुसलमान को नमाज पढ़ते वक्त दुनियादारी के ख्यालात आखिर क्यों आते हैं। जबकि आपने देखा होगा, आपने खुद नोटिस किया होगा, अगर आप नमाज पढ़ते हैं तो फिर आपको खुद को पता होगा कि आप वैसे दुनियादारी में कोई भी काम करते हैं। मैं कोई भी एग्जांपल आपको दे देता हूँ। मिसाल के तौर पर आप लिख रहे हैं या फिर कोई आप वीडियो वॉच कर रहे हैं या फिर कोई भी काम, कोई भी एक्टिविटी आप कर रहे हैं तो आपके दिमाग में कोई ना कोई बात चल रही होती है। ठीक है, तो आपका दिमाग कुछ और कर रहा होता है, आपका हाथ कुछ और कर रहा होता है, लेकिन फिर भी आप जो है फोकस कर लेते हैं। ठीक है, आप किसी भी काम में फोकस कर लेते हैं, आपका दिमाग इतना आउट नहीं चलता। लेकिन नमाज में ऐसे होता है कि आप जैसे ही नमाज के लिए खड़े होते हैं तो क्या होता है कि आपका दिमाग फ़ौरन ही बहुत ही दूर चला जाता है, आप दूसरे ख्यालात में चले जाते हैं, आप दुनियादारी में निकल जाते हैं। आपका कोई मसला होता है या कोई भी परेशानी होती है, कोई टेंशन होती है या ऐसा कोई इशू होता है तो आप उसमें जो है इन्वॉल्व हो जाते हैं, आपका दिमाग इन्वॉल्व हो जाता है जबकि आप नमाज़ पढ़ रहे होते हैं। ठीक है, तो अक्सर बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि बंदे लोग में नमाज में जो है भूल भी जाते हैं। ठीक है, मिस्टेक हो जाती है नमाज में। और मिस्टेक के अलावा अगर हम बात करें, जो रेगुलर नमाज़ पढ़ते हैं तो उनके साथ मिस्टेक तो नहीं होती खैर, लेकिन उनका जो है दिमाग एक्टिव नहीं हो पाता नमाज की तरफ। उसकी क्या वजह है और इससे हम लोग कैसे छुटकारा हासिल कर सकते हैं, ये मैं आपको वीडियो में लास्ट में ज़रूर बताऊंगा कि आप इससे किस तरह छुटकारा हासिल कर सकते हैं। सबसे बड़ा जो सवाल है ये है कि आखिर ऐसे ख्यालात नमाज के वक्त क्यों आते हैं। ठीक है, ये बहुत ही बड़ा सवाल है। पहले हम इसके ऊपर जो है मैं आपको एक हदीस के ज़रिए आपको ये बात बिल्कुल डिटेल से समझाऊंगा। ठीक है, उसके बाद हम इस बारे में बात करेंगे कि हम किस तरह इससे बच सकते हैं। ठीक है, एक यहूदी ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से सवाल किया कि हम जब भी इबादत करते हैं या फिर अपनी इबादत गाँव में होते हैं तो हमारा दिल और दिमाग जो है सिर्फ़ अपनी इबादत की तरफ फोकस करता है, हमारा दिल और दिमाग सिर्फ़ अपनी इबादत की तरफ होता है, जबकि हमें कोई दुनियादारी के या फिर कोई उल्टे सीधे ख्यालात नहीं आते। जबकि कोई मुसलमान अगर इबादत करता है तो उसके दिमाग में कहीं और के ख्यालात और उसके दिल में दुनियादारी के ख्यालात जो है चलने लग जाते हैं। आखिर ऐसा क्यों है? अगर इस तरह है कि हमारे दिल में, हमारा दिल जो है सिर्फ इबादत की तरफ होता है और मुसलमान का दिल जो है भटक जाता है, तो फिर इसका ये मतलब है कि हमारा जो है मज़हब सच्चा है और आपका मज़हब जो है सच्चा नहीं है। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जबकि आप जानते हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह ताला ने इल्म के समंदर से नवाजा था। ठीक है, बड़ा ही इल्म से नवाजा हुआ था हज़रत अली को। तो हज़रत अली ने इस बात का बड़ी ही खूबसूरती से उस यहूदी को जवाब दिया। हज़रत अली ने फरमाया कि अगर कोई चोर घर से चोरी करने के लिए निकले और उसके सामने एक महल हो और दूसरी तरफ एक झोपड़ी हो, तो वो चोर चोरी करने के लिए महल में घुसेगा या फिर झोपड़ी में घुसेगा? तो उस यहूदी ने कहा कि ज़ाहिरी बात है, उसे महल में बहुत कुछ मिलेगा, झोपड़ी में उसे कुछ नहीं मिलेगा, तो वो महल में ही घुसेगा। तो हज़रत अली ने फरमाया कि चोर महल में घुसेगा इसलिए कि उसको वहाँ पे बहुत कुछ मिलेगा, जबकि वो उसके झोपड़ी में कुछ भी नहीं मिलेगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि बिल्कुल इसी तरह शैतान भी उस शख्स के दिल में आता है, उस शख्स के दिल पे वार करता है जो कि हक़ के रास्ते पर होता है। अगर कोई शख्स पहले से ही भटका हुआ है तो उससे शैतान का क्या लेना देना। मैं आपको वाज़े तो डिटेल से समझाता हूँ कि जो शख्स हक़ के रास्ते पर, जैसे कि आप जो है नमाज के लिए खड़े होते हैं, ज़ाहिरी बात है आप खुदा की इबादत के लिए खड़े होते हैं। जिस तरह कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज जो है मोमिन का महराज है। ठीक है, तो आप नमाज के लिए खड़े होते हैं, समझो आप खुदा के आगे हाजिर होते हैं, तो उस वक्त शैतान आपके ऊपर वार करता है। ठीक है, उस वक्त शैतान आपके ऊपर वार करता है। बाकी
جو شخص مسلم ہی نہیں غیر مسلم ہے تو اس کی عبادت میں کیوں شیطان جو ہے جائے گا، اس کو بہلائے گا پھسلائے گا، کیونکہ وہ تو پہلے سے ہی بھٹکا ہوا ہے، اس سے شیطان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کی نماز میں ڈسٹرب آپ اس لیے ہوتے ہیں کہ شیطان آپ کے اوپر وار کرتا ہے۔ ابھی آپ جو ہے ہرگز یہ مت سمجھیے گا کہ بھائی آپ کو جو ہے نماز میں برے خیالات آتے ہیں تو پھر جو ہے آپ بالکل بس حق کے راستے پہ ہیں اور جو ہے آپ سے بہتر کوئی نہیں ہے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ یہ خیالات، برے خیالات آنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بس آپ خوش ہو جائیں کہ یار مجھے برے خیالات آ رہے ہیں تو میں حق کے راستے پر ہوں اور جو ہے شیطان بڑی محنت کر رہا ہے مجھے بہلانے پھسلانے کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ آپ کو نماز میں ایکٹیو کرنا ہوگا خود کو، اس طرح نہیں ہے کہ آپ کو برے خیالات آتے ہیں تو آپ اس بات کو اگنور کر دیں اور جو ہے آپ کہیں کہ یار یہ جو ہے شیطان کا بہلانا پھسلانا ہے، یہ تو چلتا رہتا ہے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ آپ کو جو ہے نماز میں خود کو ایکٹیو کرنا ہے، اس کا طریقہ کار بھی میں آپ کو سمجھا دوں گا، آپ کیا کر سکتے ہیں۔ بڑا ہی سمپل طریقہ ہے جس کی وجہ سے آپ کو نماز میں کسی بھی قسم کا کوئی اور خیال یا پھر آپ کے دماغ میں کوئی بھی دنیا داری کا خیال یا آپ کا کوئی مسئلہ ٹینشن وغیرہ نماز کے دوران آپ کے اوپر حاوی نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ بڑا ہی آسان طریقہ ہے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ جب آپ نماز شروع کرتے ہیں کہ آپ نماز میں جلدی نہ کریں، ٹھیک ہے۔ آپ نماز میں پہلی بات تو یہ کہ جلدی نہ کریں اور نماز شروع کرنے سے پہلے 5-10 سیکنڈ اپنی آنکھیں بند کر کے اپنے دماغ سے دنیا داری کے ٹینشن، جو بھی آپ کے اوپر جو ہے ٹینشن پریشانی وغیرہ ہے یا پھر کوئی بھی دنیا داری کا مسئلہ ہے یا پھر کوئی بھی سوچ آپ کے دماغ میں چل رہی ہے، اس کو بالکل لیو کر دیں، بالکل دماغ سے جو ہے خالی کر دیں، بالکل اپنے دماغ کو فری کر دیں، بالکل خارج کر دیں، ٹھیک ہے۔ جس طرح کہ نماز میں ہم جو ہے اللہ اکبر کر کے تکبیر دیتے ہیں، جس طرح ہم جو ہے کانوں تک ہاتھ لے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کانوں تک ہاتھ لے جانے کا مطلب پتہ ہے آپ کو کیا ہے؟ کہ یہاں تک کانوں کو ہاتھ لے جانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے کان کے پیچھے دنیا داری کو چھوڑ دیا، ابھی آپ آگے خدا کے آگے حاضر ہیں، ٹھیک ہے، اپنے رب کے آگے حاضر ہیں۔ آپ نے اپنی پوری ساری دنیا داری، جو آپ کا جو بھی مسئلہ تھا یا کوئی بھی بات تھی، آپ نے پیچھے چھوڑ دی۔ تو اس بات کو حقیقت میں بنائیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ جیسے ہی 5-10 سیکنڈ آنکھیں بند کر کے خود کے دماغ کو ریلیکس کریں گے تو یقیناً آپ گارنٹی کے ساتھ میں یہ بول سکتا ہوں کہ آپ جو ہے ان باتوں سے بالکل فارغ ہو جائیں گے کہ آپ کے دماغ میں کوئی بات نہیں رہے گی، ٹھیک ہے۔ پھر آپ نماز کو سٹارٹ کریں، اور جب آپ نماز شروع کرتے ہیں تو اس دوران بھی آپ کا دماغ جو ہے آپ کے قابو میں نہیں رہتا، تو پھر اس کا یہ آسان طریقہ ہے۔ ویسے بھی ہم جو ہے نماز آخر کس لیے پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ خدا کے آگے حاضر ہیں۔ ایک بار آپ یقین کر لیں، آپ دل میں آپ اس بات کا یقین بٹھا لیں کہ آپ جو ہے اس وقت خدا کے آگے کھڑے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ جس طرح میں آپ کو صاف الفاظوں میں ایگزامپل دے دیتا ہوں چھوٹی سی، جس طرح کہ آپ کسی آفس میں کام کر رہے ہیں، یا ایسا مان لیجئے، ٹھیک ہے، آپ کسی آفس میں کام کرتے ہیں اور آپ کا جو باس ہے وہ آپ کے پاس کھڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کے باس نے آپ کو ایک کام دے دیا کہ یہ کام ابھی کے ابھی مجھے کر کے دو، اور آپ کا باس جو ہے آپ کے سامنے کھڑا ہو کے آپ کو دیکھ رہا ہے کہ آپ کس طرح کام کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یقیناً آپ ویسے پہلے جس طرح آپ کام کرتے تھے، ریلیکس ہوتے تھے، کبھی فون استعمال کر لیا، کبھی کیا کر لیا، ریلیکس ہو کر اپنا کام کرتے تھے، پھر جو ہے آپ اپنے کام کو اچھے سے دیکھ کر کریں گے کہ یار باس سامنے کھڑا ہوا ہے، کہیں کوئی غلطی نہ ہو جائے، ٹھیک ہے۔ آپ کو بڑا مسئلہ ہوگا۔ ابھی یہ کیا ہوا کہ یہ آپ کا جاب کا دنیا داری کا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے۔ آپ جاب کس لیے کرتے ہیں؟ اپنے گھر والوں کا پیٹ پالنے کے لیے، اپنا پیٹ پالنے کے لیے جاب کس لیے بندہ کرتا ہے، ٹھیک ہے، دنیا داری۔ یہ تو ایک دنیا داری ہو گئی، ٹھیک ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ جب اسلام کے بارے میں بات آتی ہے تو اس بات سے یقین تھوڑا سا ہٹ سا جاتا ہے، ٹھیک ہے، جب ہم لوگ نماز پہ کھڑے ہوتے ہیں۔ جب آپ اس بات کا یقین پکا کر دیں گے کہ آپ خدا کے آگے حاضر ہونے جا رہے ہیں، اور آپ جو ہے نماز کے وقت خدا کے آگے، ویسے تو ہمیں جو ہے ہر وقت ہر سیکنڈ خدا جو ہے ہمیں دیکھ رہا ہے، ہمارے ساتھ ہے، لیکن آپ اگر یقین پکا کر لیں گے کہ نماز کے وقت آپ خدا کے آگے حاضر ہو کر خدا کی عبادت کر رہے ہیں، تو یقیناً یہ سارا مسئلہ حل ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو چلیں ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے، اور تھوڑا سا اگر ہو سکے تو ہمارے چینل کا بھی خیال رکھیے، اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو، ٹھیک ہے۔ اللہ حافظ۔